दूसरा जहन्नमी पकड़ लेगा जन्नती को। मौलाना फारूक, मौलाना अब्दुल हकीक साहब, ठहरो, मुझे पहचानते हो? हाँ, कहो क्या बात है? अनल्लज़ी सक़ैतुहु शरबतन, मैंने आपको पानी पिलाया था दुनिया में, आप मुझको उसका बदला दे दीजिए। ये जन्नती बंदे ठहरे हुए हैं, रब का हुक्म होगा मेरे बंदे जन्नत में जाते क्यों नहीं हो? वो बंदे अर्ज करेंगे परवरदिगार ये तेरे बंदे हैं, इन्होंने दुनिया में मुझे वजू करने के लिए पानी दिया था, या अल्लाह इन्होंने दुनिया में मुझको पानी पिलाया था, ये मुझसे बदला मांग रहे हैं। खुदा की कसम कुर्बान जाओ नबी रहमत पर, मेरे आका इरशाद फरमाते हैं जिसका मफहूम अर्ज कर रहा हूं, ए मेरे बंदो जन्नतियों, तुम उन सबका हाथ पकड़ लो, जन्नत में लेकर चले जाओ। सुभान अल्लाह। ये करम देखो, मैं अर्ज करता हूं ये मुसलमानों, अगर तुमने जन्नती को पानी पिला दिया, वो इख्तियार रख रहा है तुम्हें जन्नत में ले जाने के लिए, तो जिस नबी को रब ताला ने जन्नत का कब्जा दे दिया है, उस नबी को इख्तियार क्यों नहीं है? इसीलिए तो बरेली का ताजदार बोल पड़ा कि तुझसे और जन्नत से क्या मतलब वहां भी दूर हो, तुमसे और जन्नत से क्या मतलब मुनाफिक दूर हो, हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह की। और कैसे लोग उस दिन बख्शवाओं के जरा ये मुलाहजा कर लो, हजरत आयशा सिद्दीका उम्मुल मोमिनीन की अजमत कौन नहीं जानता है। औरतों ने आका की बारगाह में अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मर्दों की भीड़ आपके पास ज्यादा हो जाती है, या रसूल अल्लाह, हम औरतें मर्दों की भीड़ की बुनियाद पर आपके करीब नहीं हो पाती, हमें दीन की बातें सुनने को नहीं मिलती हैं। या रसूल अल्लाह, हमारा जलसा आप अलग मुतय्यन फरमा दें। अल्लाह के हबीब ने कबूल फरमा लिया, औरतों का जलसा हुआ, सरकार तशरीफ ले गए, मेरे आका खुतबा देने लगे। आका इरशाद फरमाते हैं कि जिस औरत के बच्चे मर गए हों, कच्चे बच्चे, वो कयामत में अपने माँ बाप की शफाअत करके जन्नत दिलाएंगे, वो बच्चा रब की बारगाह में अपने माँ बाप की बख्शिश के लिए झगड़ेगा। उलमा फरमाते हैं झगड़ने का मतलब वो मचलेगा, वो अर्ज करेगा मेरे मौला मेरे बाप को बख्श, मेरी माँ को बख्श, तब मैं जन्नत में जाऊंगा। और वो मचल मचल कर अर्ज करेगा, रब ताला उस बच्चे के मचलने को कबूल फरमाएगा, उसके वालिदैन की बख्शिश फरमा देगा। हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, और जिसका एक बच्चा मरा हो, आका फरमाते हो एक बच्चा अपने माँ बाप की बख्शिश कराएगा। तब तक वही हजरत उम्मुल मोमिनीन अर्ज करती है, या रसूल अल्लाह, और जिस औरत के कोई बच्चा ही ना हो, आका फरमाते हैं उसकी बख्शिश मैं कराऊंगा। सलाम उस पर कि जिसने फजल के मोती बिखेरे हैं, सलाम उस पर कि जिसने फजल के मोती बिखेरे हैं, और सलाम उस पर कि जिसने कह दिया सब मेरे ही मेरे हैं। और कौन बख्शवाएगा, जरा इसको भी सुनो। कुरान की तिलावत किया करो, मस्जिदों में जाया करो, मस्जिदें तामीर हों तो अपने हस्ब उसात हिस्सा लिया करो। आज तो मस्जिदों को शहीद करने और गिराने का प्लान बनाया जा रहा है। बाबरी मस्जिद को फस्ताई ताकतों ने अपने बलबूते पर शहीद किया, बुतखाने में तब्दील किया। हालांकि इन्हें मालूम है कि इस्लामी नुक्ता नजर से मस्जिद खालिसा जमीन पर तामीर की जाती है। अगर मस्जिद की जमीन किसी की मिल्कियत है और वो नहीं दे रहा है, तो आप जबरदस्ती करके उस पर वो तामीर मस्जिद की नहीं कर सकते। खालसा जमीन पर हमारी मस्जिद की तामीर हुई, मगर ऐसी तारीख गढ़ी गई जिस तारीख ने हिंदुस्तान में इंसाफ और दियानत का जनाजा निकाला, मुसलमान और गैर मुस्लिम को एक ऐसे अंदाज से लड़ाया कि जिसमें इबादत गाह जद में आई और इबादत गाह का चेहरा मस्त किया गया। इबादत गाह की ईंट से ईंट बजा दी गई। इबादत गाह गिराने वालों को फर्दन फर्दन जो सजाएं रब की तरफ से मिली, वो सजाएं मैं नहीं बयान कर रहा हूं, लेकिन एक बात तो मैं जरूर अर्ज करने का हक रखता हूं कि ताला खुलवाया था जिसने, उसका भी नानो निशान मिटा।
شہید کروایا جس نے، سیاست کا جنازہ اس کا بھی نکلا، دلی سے لے کر کے یوپی حکومت تک ان سب کے سیاست کے جنازے نکل گئے جنہوں نے بابری مسجد کے آڑ میں اپنی سیاست کو چمکانا چاہا تھا۔ انہیں نہیں معلوم ہے کہ جس رب نے قرآن نازل فرمایا ہے، قرآن میں رب کا حکم ہے کہ جو مسجدوں کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ صافی خرابہا، جس نے مسجد کو خراب کرنے کی کوشش کی، ویران کرنے کی کوشش کی، لہو فی الدنیا خزی وفی الآخرۃ عذاب عظیم، اس کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں دردناک عذاب ہے۔ وہ ساری سیاسی پارٹیاں رسوائی کی سیاہی اپنے چہروں پر لگا کر کے بھارت میں گھوم رہی ہیں، ان کا منہ کوئی دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے اور آخرت میں ان کے لیے عذاب تو باقی ہی باقی ہے۔ یہ جملہ میں ترشی کی بنیاد پر نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ مسلمانوں کو تکلیف دی جا رہی ہے ان کی عبادت گاہیں گرا کر کے۔ اور سن لو، بھارت کی سرزمین ہو چاہے دنیا کا کوئی بھی ملک ہو، جس ملک میں بھی عبادت گاہوں کو نقصان پہنچایا گیا ہے، وہ ملک امن و امان کے ماحول میں نہیں رہ پایا ہے، لوگ پریشان رہ گئے ہیں۔ عبادت گاہیں رب کی عبادت کے لیے بنائی گئی ہیں، تمہیں گرانے کے لیے نہیں بنائی گئی ہیں۔ آج مسجدوں کو پھونکا جا رہا ہے، آج مسجدوں کو جلایا جا رہا ہے۔ ایک قوم مسلم آج اس اسٹیج سے میں آپ کو اس منبر سے پیغام دے دینا چاہتا ہوں کہ اب بھی تمہیں سجدہ کرنے کا وقت نہیں آیا، اب بھی تمہیں کیا قرآن پڑھنے کا وقت نہیں آیا ہے، اب بھی تمہیں کیا متحد ہو کر کے کاندھے سے کاندھا ملا کر کے رسول کا عشق اپنے دل میں لے کر کے آگے بڑھنے کا وقت نہیں آیا ہے۔ اب بھی تم جماعتوں میں بکھرے رہو گے، اب بھی تم رسول اللہ کی عظمت کا کھلواڑ بناؤ گے۔ آؤ دیکھو دیکھو، میں تمہیں بتاتا چلوں، گزشتہ سال اگست کا مہینہ لے لو، گزشتہ سال اگست کے مہینے میں آپ نے ایک اعلان سنا ہوگا جو پوری دنیا میں اعلان ہوا تھا کہ ترکی میں ایک بہت بڑا زلزلہ آیا، اس زلزلے میں نہ جانے کتنے لاکھ انسان ترکستان میں یعنی ترکی میں ہلاک ہو گئے۔ کیا آپ نے اس تبصرے کو جانا کیسے وہ آیا، اس زلزلے کو جانا کیسے آیا تھا؟ اس پر آپ نے کچھ تنقید اور تبصرے کی بنیاد پر ریسرچ کیا کہ نہیں؟ سنو، آج اعلان ہو رہا ہے، آج رسالوں میں وہ سارے ماحول آ رہے ہیں، آج کتابیں اس کے تعلق سے منظر عام پر آ گئی ہیں کہ ترکی کا گزشتہ سال اگست کے مہینے میں زلزلہ کیوں آیا تھا۔ اگست کے مہینے میں ترکی میں سمندر کے کنارے جو فوجی اڈا تھا ترکستان کا، اس فوجی اڈے میں فوجیوں نے اور فوج کے جنرلوں نے ایک جشن منایا تھا اور اس جشن میں یہودیہ لڑکیوں کو اور عیسائیہ لڑکیوں کو ناچنے گانے کے لیے بلوایا تھا۔ وہ ساری لڑکیاں آئیں اور جب رقص و سرود کی محفل گرم ہوئی تو ایک جنرل نے اسی جوش کے عالم میں شراب پی کر کے کہا قرآن لاؤ۔ قرآن لا کر کے اس کے ہاتھ میں دیا گیا، اس نے کہا پڑھ کر کے سناؤ۔ جب کسی نے پڑھنا شروع کیا تو اس نے کہا قرآن کا معنی تو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، ایسی محفل میں قرآن پڑھا جا رہا ہے، قرآن کا نازل کرنے والا خدا کہاں ہے؟ اس کا فرمان ہے کہ ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے اور قرآن کی حفاظت کرنے والے ہم ہی ہیں، اور ایسی محفل میں ہم نے قرآن کو لے لیا، مگر قرآن نازل کرنے والا خدا کہاں ہے؟ اتنا کہہ کر کے اس نے لڑکی کے قدم میں معاذ اللہ قرآن کو پھینکا اور ان یہودیہ لڑکیوں نے اپنے پاؤں سے جیسے رقص و سرود ناچتے ہوئے قرآن کو لیا۔ تو بتانے والا بتا رہا ہے کہ سمندر پھٹ گیا اور اس سمندر سے آگ کے شعلے نکلنے لگے اور وہ ساری محفل، وہ سارے لشکری کہاں تہس نہس ہو گئے کچھ پتا نہیں، صرف اتنا پتا چلا کہ جس زمین پر یہ محفل منعقد تھی اس زمین کو اٹھا کر کے اس سمندر میں جو آگ کا شعلہ نکل رہا تھا اسی آگ کے شعلے میں پھینکا گیا۔ دور سے لوگ دیکھ رہے تھے اور پھر زلزلہ ایسا محسوس ہوا، اس طرح سے آیا کہ سارے کے سارے لوگ وہاں کے ہلاک ہو گئے، سارا ترکی حکومت کا عملہ لگ گیا، مگر آج تک پتہ نہیں چل رہا ہے کہ وہ سب کہاں گئے، کس کھیت کے وہ مولی تھے اور کہاں ان کو چر چگ لیا گیا۔ اس طرح سے ان پر عذاب نازل ہوا اور رب کی طرف سے اعلان ہو گیا کہ دیکھ ہم نے قرآن نازل کیا ہے، ہم قرآن کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اگست کے مہینے میں گزشتہ سال یہ زلزلہ جو ترکستان میں آیا تھا، قرآن کی بے حرمتی پر یہ زلزلہ آیا تھا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے پیارے کہ جب قرآن کے ساتھ بے حرمتی کی گئی ہے تو ایسا زلزلہ آیا، اور جہاں جہاں قرآن کے ساتھ بے حرمتی کی جاتی رہے گی زلزلے کے عذاب میں لوگ مبتلا ہوتے رہیں گے۔ مسجدوں کو جہاں جہاں ویران کیا جاتا رہے گا، مسجدیں تباہ و برباد کر دی جاتی رہیں گی، سارا ماحول ختم کر دیا جاتا رہے گا۔ عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ مسجدوں کو آباد کرو، مسجدوں میں نمازیں پڑھا کرو۔ جب قیامت کا دن آئے گا اور قیامت منعقد کرے گا اللہ تعالیٰ، حکم ہوگا اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکو، اور سور پھونکنے کا ماحول ہوگا تو رب کے فرشتے عرض کریں گے اے میرے مولا، جب سور پھونکا جائے گا تو ساری دنیا ختم ہو جائے گی، مگر پروردگار عالم ان مسجدوں کو کیا کیا جائے؟ رب تعالیٰ ارشاد فرمائے گا مسجدوں کو اٹھا لو اور جنت کا تاج بنا دو۔ یہ ساری مسجدیں اٹھا لی جائیں گی اور جنت کا تاج بنا دی جائیں گی۔ اب جب قیامت کا دن ہوگا جنتی گزرنے لگیں گے تو مسجدوں کو جن لوگوں نے تعمیر کیا ہے وہ مسجدیں کشتی کے شکل میں لائی جائیں گی، اور ان تعمیر کرنے والے اور
नमाजियों को हुक्म होगा कि इस कश्ती में सवार हो जाओ और दूसरी रात से वो मस्जिदें तुम्हें लेकर के जन्नत में पहुंचा देंगी। तुम्हारे लिए जन्नत किस अंदाज से है, तुम्हें इस माहौल से गुजरना है और जन्नत में जाना है। किस अंदाज से रब ताला अपने महबूब के उम्मतियों की मगफिरत कर रहा है। मेरे सरकार शफाअत कर रहे हैं, ऐसी आम शफाअत हो जाएगी प्यारे कि एक एक गुनहगार तलाश करके बख्शे जाएंगे। जब इस माहौल को देखेंगे बड़े बड़े परहेजगार लोग तो कह पड़ेंगे ए फला गुनहगार तू थोड़ा सा गुनाह हमको दे दे और हमारी नेकी ले ले। तो वो गुनहगार चौंक पड़ेगा कि अरे ऐसा मामला क्या है, अभी तो कोई मुंह मिलाने के लिए तैयार नहीं था और तुम अपनी नेकियां हमें दे रहे हो, हमसे हमारा गुनाह मांग रहे हो। अल्लाह अल्लाह मामला क्या है। तब तक बोल पड़ेंगे परहेजगार क्या तुम नहीं देख रहे हो कि आकाए करीम की करीमाना शान क्या है। मेरे सरकार गुनहगारों की शफाअत कर करके जन्नत दिला रहे हैं, हमें भी थोड़ा सा गुनाह दे दे ताकि हम सरकार की शफाअत से जन्नत में चले जाएं। अल्लाहु अकबर। आला हजरत अजीमुल बरकत इसीलिए फरमाते हैं कि क्या ही ज़ौक़-ए-फ़ौज़ा शफाअत है तुम्हारी वाह वाह, और कर्ज लेती है गुनाह परहेज़गारी वाह वाह। और एक बात सुनो, कयामत में अल्लाह के हबीब कितनों को बख्शवाएंगे, ये सवाल उठा था। सहाबा ने अर्ज किया था या रसूल अल्लाह आपके गुनहगारों उम्मतियों की कमी नहीं होगी, कयामत तक होंगे सब, कितनों को आप बख्शवाएंगे? तो आका तादाद बता रहे हैं कितनों को मैं बख्शवाऊंगा। सुन लो हदीस शरीफ के अल्फाज। आका इरशाद फरमाते हैं इन्नी अशफ़अ यौमल क़ियामा ले अक्सरा मिम्मा अला वजहिल अर्द मिन शजरिन व हजरिन व मदर। सुभान अल्लाह। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि तुम मुझसे पूछते हो मैं कयामत में कितनों को बख्शवाऊंगा। सुनो, ये जमीन पर जितने पेड़ हैं, जितने पत्थर हैं, जितने कंकर हैं, इन सब से ज्यादा आदमियों की बख्शिश कराऊंगा। सुभान अल्लाह। पूरी दुनिया का कंप्यूटर लगा दो कि महाराष्ट्र में कितने पत्थर हैं क्या शुमार कर पाएंगे, कितने पेड़ हैं क्या गिन पाएंगे, कितने कंकर हैं क्या गिन पाएंगे। आका इरशाद फरमाते हैं रूए जमीन पर जितने पेड़, जितने पत्थर, जितने कंकर हैं, इन सबसे ज्यादा आदमियों की बख्शिश में कराऊंगा। अब आला हजरत का शेर पढ़ो, ईमान ताजा हो जाए कि या रसूल अल्लाह जब इतनों की आप बख्शिश करावेंगे तो अब हमें घबराने की जरूरत नहीं है। एक मैं क्या मेरे इसियां की हकीकत कितनी, मुझसे 100 लाख को काफी है इशारा तेरा। नबी का ये रहमो करम भी आप देखते चलो। और मेरे आका ही इरशाद फरमाते हैं ए मेरे उम्मतियों, ये मेरी शान तो है मगर सुनो सुनो, नमाज ना छूटने पाए। अगर तुम नमाज छोड़ोगे तो सजा के बहुत जबरदस्त मुस्तहिक होगे। आका इरशाद फरमाते हैं मन तरक सलाता मुतअम्मिदन फउल्क़िया फिन्नार सलासीना हुक्मा। जो जानबूझ करके एक वक्त की नमाज छोड़ता है वो 80,000 साल तक जहन्नम में जलता रहेगा। इसलिए तुम आका की शफाअत की फजीलत सुनने के बाद बदअमल ना हो जाना। नबी करीम के सहाबा को देखो, ये हजरत अबू बकर सिद्दीक हैं, ये हजरत उमर फारूक आजम हैं, ये हजरत उस्मान गनी हैं, ये मौलाए कायनात हैं जिनको जन्नत की गारंटी मिल चुकी है। मगर एक वक्त की नमाज नहीं छूट रही है। मैदान जंग में है तो तलवार की छांव में नमाजें अदा की जा रही हैं, समंदरों को पार कर रहे हैं तो नमाज अदा की जा रही है, अपनों में है तो नमाज पढ़ी जा रही है, खलवतो जलवत में है तो नमाज पढ़ रहे हैं, और नमाज में कोता ही नहीं हो रही है। किसी सहाबी से कोई नमाज छूट नहीं रही है। मैं पूछना चाहता हूँ जिनको जन्नत की गारंटी मिल चुकी है वो अमल की दुनिया में कितने आगे हैं और हम तो कितने सियाहकार गुनहगार हैं। हम फराइज छोड़ बैठे हैं। अल्लाह अल्लाह ऐसा ना करना वरना रब के कहर के मुस्तहिक करार दे दिए जाओगे। और रब का जब कहर नाजिल होगा तो रब का फरमान ही है कि मैं अपने महबूब के सदक़े में तुम्हें बख्श तो दूंगा, मगर ये मेरे महबूब ही का तो मामला है। महबूब के जरिया ही से तो मैं कानून दे रहा हूँ नमाज पढ़ना, हज फर्ज हो जाए तो हज अदा कर लेना, ज़कात के लायक हो गए हो तो ज़कात देते रहना, रमजान के रोजे को रखते रहना। आकाए करीम ने इरशाद फरमाया जो इन चीजों पर अमल पैरा हो उसके बख्शवाने की हमारी जिम्मेदारी है, उसको जन्नत दिलाने की हमारी गारंटी है। मेरे सरकार सारे लोगों की बख्शिश करा देंगे और सारे लोगों की मग़फ़िरत हो जाएगी। अल्लाह के हबीब फरमाते हैं कि जब हमारे सारे उम्मती जन्नत में चले जाएंगे तो रब ताला का मुनादी निदा देगा कयामत में, रब ताला की तरफ से आरदीता या मोहम्मद, ए मोहम्मद। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि मेरा रब मुझे निदा देगा हत्ता युनादी
ینادینی ربی آردیتا یا محمد، میرا رب مجھے پکارے گا، اے محمد راضی ہو گئے ہو؟ فقولو ایو ربی ردیتو، تو میں عرض کروں گا ہاں میرے پروردگار میں راضی ہو گیا۔ تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ راضی کب ہوں گے؟ آقا ارشاد فرماتے ہیں جب تک میں اپنے ایک ایک امتی کو بخشوا نہیں لوں گا تب تک میں راضی نہیں ہوں گا۔ اسی لیے تو اجمل سلطان پوری نے کہہ دیا کہ کر کے قیامت میں شفاعت وہ کہیں گے اجمل، میری امت کا کوئی آدمی چھوٹا تو نہیں، میری امت کا کوئی آدمی چھوٹا تو نہیں۔ عسى کا رب کا مقام محمودا، اے محبوب تمہارا رب تمہیں ان قریب مقام محمود پر جلوہ افروز فرمائے گا۔ وہ مقام محمود مقام شفاعت ہے۔ یہ محفل نور زندہ باد، پائندہ باد، وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم